अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर अमजद अली मशहदी सब्ज़वारी और आज की हम अपनी तरबियाती नशिस्त के अंदर जिस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं वो है हिंद के तंत्र की इकसाम की किस्त वार आने वाले सिलसिले में से एक किस्त, जिसके अंदर हम पढ़ रहे हैं कि कैसे हिंद के तांत्रिक पहला असबाक तंत्र का पढ़ाते हैं। इसका आज का हमारा उन्वान और टॉपिक है वो है तंत्र में गुरु मंत्र की हकीकत। कि तंत्र में गुरु मंत्र की क्या हकीकत है। देखें, मैंने ये सिलसिला सिर्फ़ और सिर्फ इसीलिए शुरू किया था ताकि आप लोग जादू के अंदर की गलाजत को जानें कि आया तांत्रिक वो कौन सी चीज़ें इस्तेमाल करता है, वो कौन से ऐसे काम करता है कि जिससे एक आम शख्स करना तो दूर की बात, उसको सोचने से भी वो डरता है। तो तांत्रिक कैसे ये सारे काम जो है ना करते हैं और क्यों करते हैं। वो सिर्फ़ और सिर्फ ये तमाम चीज़ें वो इसलिए करते हैं अपनी इस्तदराजी क़ुव्वतों को जगाने के लिए और इस कायनात में मौजूद नेगेटिव एनर्जीज़ को जगाने के लिए वो ऐसा करते हैं। तो चूँकि हम राह सलूक पढ़ रहे हैं तो हमारे मुकाबले में जादूगर तांत्रिक लोग आते हैं, तो फिर हमें तंत्र को भी पढ़ना होगा, तंत्र को भी डिस्कस करना होगा जस्ट फॉर एज आ नॉलेज, ताकि हम दुश्मन से, ताकि हम इस्तदराजी क़ुव्वतों से, ताकि हम नेगेटिव एनर्जी से बेहतर अंदाज में निमट सकें। या अगर हमारी ज़िंदगी में कभी किसी शख्स के ऊपर किसी नेगेटिव शक्ति का आवाहन किया जाए तो हम उसको कैसे उससे बेहतर निमट सकते हैं। देखें, तांत्रिक लोग जो होते हैं वो अपने गुरु को माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला उसको खुदा का दर्जा देते हैं, गुरु को वो ईश्वर समझते हैं और बाकायदा तौर पर वो गुरु की पूजा करते हैं। ऐसा उनका अकीदा है। अब मेरा मकसद किसी के ज़ाती अकायद के ऊपर किसी को हर्ट करना भी नहीं है। मैं सिर्फ़ और सिर्फ एज आ नॉलेज आपको ये चीज़ें बताता हूँ ताकि आप बेहतर अंदाज में कुरानी उलूम को मद्देनज़र रखते हुए इन नेगेटिव एनर्जीज़ से ख़ुद को महफूज कर सकें। तो उसके लिए आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि तंत्र में गुरु मंत्र की हकीकत। जब भी कोई शख्स तांत्रिक बनता है, तंत्र सीखता है, इस इंतहाई गलीज़ और ख़तरनाक रास्ते की राह को अख्तियार करता है। अगर कोई मुस्लिम शख्स ऐसा कर रहा है तो हमारे मज़हब में इसकी कहीं दूर दूर तक कोई इजाज़त नहीं है। और मैं फिर बता दूं, मेरा ये वीडियोस बनाने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आपको नॉलेज देना है, ये इल्म बताना है। ना मैं तांत्रिक हूँ, ना मैं तंत्र जानता हूँ, ना मैं कोई मंत्र जानता हूँ। मैं तो सूरह इखलास का कारवां लेकर चल रहा हूँ। उसके मद्दे मुकाबिल जो नेगेटिव एनर्जीज़ आती हैं, जो हिंद के हमारे स्टूडेंट्स हैं, उनके कहने के मुताबिक मैंने ये चीज़ें शुरू की हैं ताकि वो कैसे इतनी बड़ी नेगेटिव ऊर्जाओं से या शैतानी फितनों से या दज्जाली फितनों से या तंत्र के फितनों से कैसे वो लोग कुरानी उलूम पर अमल पैरा होते हुए उनसे महफूज हो सकते हैं। तो फिर मैं उसका थोड़ा सा सियाको सबाक इसलिए बताता हूँ ताकि हम लोग उसकी हकीकत को जानें। जैसे तांत्रिक लोग जितना गंदगी में उतरते हैं, वो तमाम तरह की गंदी चीज़ें करके तंत्र को उच्च कोटि पर ले जाते हैं, ऐसे हम लोग तहारत करके और बहुत ज़्यादा तहारत और नफासत और बाकायदा तौर पर खुशू और खुजू के साथ रब्बुल वाहिद, रब्बुल इज़्ज़त, रब्बुल अहद, रब्बुल समद की इबादत करके और तौहीद के नारे को बुलंद करते हुए तंत्र की जो पूरी वो एक इमारत होती है उसको नष्ट कर देते हैं। अब शायद उन लोगों के लिए हमारे यहाँ जो हम रूहानियत करते हैं वो इसको, मुझे नहीं पता कि वो इसको कैसे लेते हैं। और हमारा भी मकसद किसी के ऊपर कोई जो है ना किसी को नीचा दिखाना नहीं है, बल्कि हमारा मकसद सिर्फ यही है कि किस तरीके से बेहतर अंदाज में आप तंत्र के, अगर आप तंत्र से पीड़ित हैं, तंत्र से परेशान हैं, किसी ब्लैक मैजिक, किसी सिद्धि साधना, किसी शक्ति का आवाहन आपके ऊपर कर दिया गया और आप उससे परेशान हैं, तो आप कैसे उससे बेहतर तौर पर कुरानी इलाज के तहत ख़ुद को ठीक कर सकते हैं। तो तांत्रिक जो लोग होते हैं वो गुरु को बहुत बड़ी चीज़ समझते हैं और बाकायदा तौर पर गुरु की पूजा करते हैं।
गुरु की इज़्ज़त करते हैं, गुरु की रिस्पेक्ट करते हैं, और यहाँ तक कि वो गुरु को ही सब कुछ समझते हैं, गुरु को अपना बाप समझते हैं, और बाकायदा गुरु का तवाफ़ करते हैं, गुरु के आगे सजदा करते हैं, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। तो वो ये तमाम चीज़ें करते हैं। लेकिन तांत्रिक जो पहला सबक अपने शागिर्द को देता है वो क्या होता है, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। वो होता है गुरु मंत्र। अब गुरु मंत्र क्या है और ये कैसे दिया जाता है, और इसका तंत्र में क्या हैसियत और किरदार है। कोई भी शख्स जो तांत्रिक हो, तंत्र को जानता हो, तंत्र की बुलंदियों को जानता हो, तो वो शख्स जो होता है, वो शख्स जो तंत्र को जानता है, तंत्र की बुलंदियों को जानता है, तो वो जो पहला स्टेप जब लेता है, तंत्र की दुनिया में पहला स्टेप जब रखता है, तो वो क्या करता है कि गुरु बनाता है, और गुरु बनाने के बाद गुरु की पूजा और उससे दीक्षा लेता है। गुरु दीक्षा का भी एक अलग से टॉपिक है, मैं मुख्तसर बता देता हूँ कि गुरु से बाकायदा तौर पर इजाज़त लेना, बैत होना, गुरु से एक रिलेशन बनाना, इस मकसद के लिए कि गुरु हमें तंत्र सिखाएगा। तो उसके बाद गुरु जो पहली चीज़ उसे सिखा, जो पहला सबक है, तंत्र का जो पहला स्टेप है, वो है गुरु मंत्र। और गुरु हमेशा, गुरु का एक ख़ास मंत्र होता है, वो मुख्तलिफ़ गुरुओं का मुख्तलिफ हो सकता है। अच्छा, जो लोग तंत्र में, ये लोग मैंने ज़ाती तौर पे मैंने देखा है कि ये लोग जब तंत्र की बुलंदियों को छूते हैं तो फिर ये ऐसा करते हैं कि जब ये, जिनको कोई अच्छा गुरु नहीं मिलता, तो वो फिर शिव को गुरु बना लेते हैं, पार्वती को गुरु बना लेते हैं, और शिव की आराधना और पूजा करते हैं, और बुत परस्ती करते हैं, मूर्ति पूजा पर वो लोग यकीन करते हैं, और उसी से वो अपनी चीज़ें लेते हैं, अपनी शक्तियाँ सीखते हैं, या जो भी चीज़ें उनके जहन में उनके माइंड में होती हैं, वो तमाम तर चीज़ें वो लोग करते हैं। मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि जिनको गुरु मिल जाते हैं फिर वो उनको गुरु मंत्र देते हैं। अब गुरु मंत्र कैसे दिया जाता है? गुरु मंत्र ऐसे दिया जाता है कि गुरु अपने शागिर्द को, शिष्य को, स्टूडेंट को वो लोग शिष्य बोलते हैं हिंद के तांत्रिक, तो उसको वो बुलाते हैं और अपने साथ बिठाते हैं, और कान में एक मखसूस किस्म के अल्फाज होते हैं, वो मंत्र होते हैं। हमारा किसी के ऊपर भी अटैक करना नहीं मकसद, हमने सिर्फ एज अ नॉलेज बयान करना है सिर्फ इस चीज़ को। तो वो लोग, कुछ उनके चीज़ें होती हैं ख़ास किस्म की, तो वो पढ़ के उसके कान में फूंक मारते हैं। जैसे उसके कान में फूंक मारते हैं और वो पढ़ते हैं तो उसको वो लिखवाते भी हैं। वो जो गुरु मंत्र होता है वो गुप्त होता है, वो किसी को, उसका जो शिष्य होता है वो किसी को नहीं बताता। फिर उसको सबसे पहला जो काम करना होता है वो गुरु मंत्र की सिद्धि करना होता है। और जैसे हम राह सलूक के अंदर पहली चीज़ कि हम किसी के यहाँ, किसी अल्लाह के वली के यहाँ बैत होते हैं, और हमारा बैत होने का मकसद जो होता है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये होता है कि बैत घर को कहते हैं कि हम अपने इस घर को, अपने इस वजूद को आपको सौंपते हैं। आप हमारे इस वजूद के अंदर मौजूद जो लताइफ़ात हैं, जो लताइफ़ात की मखलूक़ात हैं, उनको ज़िंदा करें, उनको जगाएं और उनको उनके मकामात तक पहुँचा दें। जैसे रूह अन्ना है जो यहाँ सर पे पाई जाती है, उसको रब तक पहुँचा दें। जब वो अपने मकाम तक पहुँचती है तो कोई भी शख्स उससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ियारत कर सकता है। तो उसमें जो पहला हमारा वो होता है, तो हम कामिल अपना शेख बनाते हैं, अपना पीर बनाते हैं। अच्छा, इसमें भी हमारे यहाँ भी बहुत सारे लोग इससे जो है ना, इससे इनकार करते हैं कि हमें किसी तरह से पीर की कोई ज़रूरत नहीं है। तो वो लोग ये भी बोलते हैं कि हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमारे पीर हैं। हम भी मानते हैं कि बिल्कुल सबसे बड़े पीर, पीरों के पीर, और जिनकी पाँव की खाक के मुक़द्दस पर मैं हज़ारों पीरों को क़ुरबान करूँ, तो वो सारी कायनात के रहनुमा और रहबर जो हैं वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सरवर कौनैन ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हैं। लेकिन मेरे भाई, उनसे जो शरीयत आई, तो हम उन शरीयत को भी तो 4 आइमा इकराम के ज़ेरे निगरानी ही लेते हैं ना। इमाम अहमद बिन हम्बल से, इमाम शाफ़ी से, इमाम मालिक से, इमाम नुमान बिन साबित से, इमाम अबू हनीफ़ा जिन्हें कहा जाता है, तो हम उनसे भी तो उनकी लिखी हुई ट्रांसलेशन है, उनकी बुक्स पढ़ते हैं ना। तो बहरहाल ये एक मुतज़ाद बात है। ताहम हमारे यहाँ जैसे पीर होते हैं तो ऐसे उनके यहाँ गुरु होते हैं।
اور جیسے ہمارے ہاں پہلا سلسلہ ہوتا ہے کہ ہم کسی کے ہاں بیعت ہوتے ہیں ان سے روحانی فیض لینے کے لیے، تو اچھا یہ بیعت کی اہمیت اور فضیلت کے لیے آپ مولانا روم کو پڑھیے تو آپ کو سب پتہ چل جائے گا، کیونکہ وہ ایک اللہ کے ولی تھے۔ آپ شاہ شمس تبریز کو پڑھیے، آپ شیخ سعدی کو پڑھیے، آپ واصف علی واصف کو پڑھیے، آپ اقبال کو پڑھیے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ خودی کا پیغام، فلسفہ صوفیہ، یہ چیزیں کیا ہیں اور کیوں ہیں۔ بہرحال گرو منتر کی جو پہلا سٹیپ ہوتا ہے، گرو منتر کا لینا، پھر اسے یاد کرنا، اور پھر گرو منتر کی سدھی۔ اچھا، گرو منتر کی سدھی مخصوص دنوں میں کی جاتی ہے، یعنی 7 دن میں بھی کی جاتی ہے اور 21 دن میں بھی کی جاتی ہے، 13 دن میں بھی کی جاتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ 40 دنوں میں بھی گرو منتر کی سدھی کی جاتی ہے۔ اب بہت سارے گرو ایسے ہیں جو کہ سچے صادق ہیں۔ اب سچے صادق سے مراد یہ ہے کہ ان کے اندر بھی 2 نمبر لوگ ہیں۔ تو جو سچے صادق ہیں، جو صحیح معنی سدھی اور سادھنا کی ودھی ودھان کو جانتے ہیں، ان کے پورے پروسیس کو جانتے ہیں، تو بعض لوگ اس میں ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جن کے گرو منتر آلریڈی سدھ ہوتے ہیں۔ اچھا، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے گرو منتر جو ہوتے ہیں ان کو سدھ کرنا پڑتا ہے باقاعدہ طور پر، اور جن کے گرو منتروں کو سدھ کرنا کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے ان لوگوں کے ہاں، وہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ جتنے گرو منتر کے لفظ ہوتے ہیں، جتنے گرو منتر کے الفاظ ہوتے ہیں، اتنے 1.25 لاکھ بار اس کا ورد کیا جاتا ہے، اور اس کے لیے شدھ مالا جو ہے نا، رودراکش مالا، جو کہ باقاعدہ طور پر گنگا جل سے دھلی ہوئی ہوتی ہے، تو اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اچھا، اب گرو منتر کے اندر مثال کے طور پہ 4 الفاظ سے گرو منتر بنا ہے مثال کے طور پہ، تو اس کے لیے 4.25 لاکھ بار اس گرو منتر کو بار بار پڑھنا پڑے گا۔ تو جیسے جیسے وہ اس کو بار بار پڑھیں گے تو اس سے ایک ارجا پیدا ہوگی، وہ ابتدائی ارجا ہوتی ہے ان کی، وہ ترنگیں جو ہوتی ہیں وہ استدراجی قوتوں کو بیدار کرنے کی ابتدا ہوتی ہے، جس سے ایک تانترک کا پہلا سبق کہا جاتا ہے۔ جب وہ لوگ ایسا کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ چند ہی دنوں میں ان کا خواب کا عالم کھل جاتا ہے۔ جیسے ہم کسی کے ہاں بیعت ہوتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے کلمہ پڑھایا جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد پہلا سبق دیا جاتا ہے، جیسا کہ ہمارے سلسلے کا ایک پہلا سبق ہے سلسلہ مشہدیہ سبزواریہ کا جو پہلا سبق ہے وہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے وَاسْتَغْفِرُ اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ اس آیت کو 1.25 لاکھ ہم کراتے ہیں، یا استغفر اللہ العظیم، یا وَنَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ، یا اس آیت ان الفاظ کو، یعنی سب سے پہلے ہم توبہ جو ہے وہ 1.25 لاکھ بار کراتے ہیں۔ وہ کیوں کراتے ہیں کہ ہمارے سلسلے میں بزرگوں نے ایک نیم رکھا ہے، ایک طریقہ رکھا ہے کہ جو نیا انسان سلسلے میں داخل ہو وہ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی اللہ کے حضور معافی مانگے، اور پھر اس کے بعد اپنے ہی نام کا ہم ورد بتاتے ہیں کہ آپ اپنے ہی نام کے کم از کم 5.25 لاکھ کریں، جس سے کیا ہوگا کہ آپ کے نام کی ایک جو انرجی ہے، آپ کے نام کی جو قوت ہے وہ آپ کے اندر بیدار ہوگی۔ اچھا، اس کے علاوہ ایسے ہی وہ لوگ کرتے ہیں جب وہ گرو منتر کی سدھی کر لیتے ہیں، یعنی جتنے گرو کے منتر کے اندر، گرو منتر میں جتنے لفظ ہوتے ہیں اتنے 1.25 لاکھ بار جب وہ اس کو پڑھتے ہیں تو گرو منتر سدھ ہو جاتا ہے۔ سدھ مین اس کے اندر ایک خاص قسم کی قوت بیدار ہو جاتی ہے، اور جب وہ قوت بیدار ہوتی ہے اس کی چند سمٹمز ملتی ہیں اس اسٹوڈنٹ کو۔ ان سمٹمز میں پہلی سمٹم جو سب سے بڑی سمٹم ہے وہ یہ ہے کہ اس کو خواب کے اندر اس کا گرو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، اس کا استاد اس کو نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ تو وہ خواب میں آ کے اس کو درشن دیتا ہے، مطلب خواب میں اس سے ملاقات ہوتی ہے، اور پھر یہ سلسلہ آہستہ آہستہ بڑھتا جاتا ہے۔ یہی وہ پہلا دروازہ ہے جو کہ تانترک کو اس سے گزرنا پڑتا ہے۔ جب تانترک اس سے گزرتا ہے، گرو منتر کی سدھی کر لیتا ہے۔ اچھا، یہ گرو منتر گپت ودیا ہے، یعنی اس کو وہ چھپا کے رکھتے ہیں، کسی کو وہ نہیں بتاتے، اور اسی کو وہ ایز اے ہثار بھی یوز کرتے ہیں، اور اسی کو اپنے ہر عمل کے شروع اور آخر میں وہ لوگ یوز کرتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کے ہاں کچھ نیم ہیں کہ جب بھی وہ کوئی سدھی سادھنا کرتے ہیں تو وہ پوری ودھی ودھان کے ساتھ کرتے ہیں، یعنی پورا پروسیس کے تحت وہ کرتے ہیں۔ جب بھی وہ کوئی عمل کرتے ہیں تو عمل کرنے سے پہلے سب سے پہلے وہ اپنے مصنوعی دیوی دیوتا جن کے اوپر، جو مورتی پوجا کے اوپر وہ بلیو کرتے ہیں، ان کی وہ پوجا اور آرادھنا کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہ گرو کی پوجا کرتے ہیں، اور گرو کی پوجا ہمیشہ گرو منتر کی شکل میں ہی وہ کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اپنی سدھی اور سادھنا کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا ایک نیم ہے، یہ ان کا ایک اصول ہے۔
لیکن ان کے ہاں جو استدراجی قوتوں کا پہلا پڑاؤ ہے وہ گرو منتر پر ہی نربھر ہے، وہ گرو منتر پر ہی مشتمل ہے۔ تو وہ یہ ان کا پہلا سبق تھا۔ جو آج کی ہمارا ٹاپک تھا وہ تھا گرو منتر کی حقیقت، کہ گرو منتر کے اندر ایسی کون سی قوتیں ہیں، گرو منتر کے اندر ہی وہ خاص قوتیں جو ہے نا چھپی ہوئی ہیں کہ جن کو جگانے سے ان کے اندر کی استدراجی قوتیں جاگتی ہیں، کہ جو کہ ان سے پھر شیاطین جیسے ڈیل ود ڈیول ہے کہ پھر وہ شیطان سے یا دوسری نیگیٹو انرجیوں سے اپنا رابطہ کنیکٹ کرتے ہیں، اور پھر وہ آہستہ آہستہ اپنی سدھی سادھنا کو لے کر آگے بڑھتے ہیں، اور ایک ٹائم آتا ہے کہ وہ ایک اچ کوٹی کے سادھک بن پاتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ تو جیسے دیکھیں میں آپ کو یہ ساری چیزیں کس لیے پڑھاتا ہوں، میں پھر بتا رہا ہوں۔ دیکھیں میں آپ کو، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بلیک میجک بہت آسان ہے، تو بلیک میجک کی آپ تاریکی کو جانیں گے نا تو آپ کی روح بھی کانپ اٹھے گی۔ آج تو ہر دوسرا تیسرا شخص خود کو بلیک میجک کا ماہر کہہ رہا ہے۔ بھائی خدا را ان چیزوں سے بچیں، اپنے ایمان کو محفوظ فرمائیں۔ اللہ آپ سب کی، پوری امت محمدیہ کی اس سے حفاظت فرمائے۔ یہ بہت غلط راستہ ہے، اور یہ انتہائی پرپیچ گہری وادیاں اور گھاٹیاں ہیں، اور جب کوئی شخص ان کے اندر پھنس جاتا ہے تو پھر وہ بہت بڑی نیگیٹو انرجی کا آواہن کر بیٹھتا ہے، ایک ایسی چیزوں کو دعوت دے بیٹھتا ہے جو کہ بہت خطرناک ہو سکتی ہیں۔ تو آپ ان کو ہلکے میں نہ لیں، بلکہ اپنے دین اور دنیا کے تمام مسائل کا حل اللہ کے قرآن سے تلاش کریں۔ بلا شبہ اس سے آپ کے چہرے نہیں تبدیل ہوں گے، بلا شبہ اس سے آپ کے ایمان میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو میں یہ جادو کی جو ہے نا وادیاں اور گھاٹیاں اسی لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ اس کی حقیقت کو جان کر اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل پیرا ہو کر، اس سے اگر کسی شخص کو اس سے جھوج رہا ہے، کوئی خاندان اس سے پیڑت ہے، پریشان ہے، بھے بھیت ہے، تو وہ اللہ کے قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اسوہ حسنہ کے مطابق، یعنی ان سے ہمارے جو چھوٹے چھوٹے ورد وظائف، قرآنی آیات اور اسم اعظم کے جو چلا جات ہیں، جو ورد اور وظائف ہیں، ہمارے اکابرین اولیاء اللہ صالحین کی بتائی ہوئی چیزیں ہیں، ان پر عمل پیرا ہو کے آپ بآسانی طور پہ اس سے لڑ سکیں اور بہتر انداز میں لڑ سکیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔